वेलकम बैक। इंडियन साइबर सिक्योरिटी ऑफिसर ने ये कहानी सुनाते हुए कहा कि ये बात है 2021 की, जब मुझे एक दफ़ा डीएसपी मैम का कॉल आया कि दिल्ली के पास एक सिटी है जिसमें एक घर है जहां कोई भी जाता है तो उसका फ़ोन हैक हो जाता है। मैंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है? तो उसने कहा ऐसा ही हो रहा है। कोई भी जाता है तो उसके व्हाट्सएप से मैसेज आ जाता है। कहते हैं कि हमने कांस्टेबल भेजा चेक करने के लिए। तो जब कांस्टेबल घर से बाहर निकला तो कांस्टेबल के नंबर से मैसेज आया कि अच्छा पुलिस बुला लिया, देखते हैं वो क्या करता है। मैंने कहा ठीक है, आप फ़ोन भेज दीजिए, मैं चेक कर लेता हूँ। तो उन्होंने 4-5 फ़ोन भेज दिए। हमने स्कैन कर लिए तो वो सारे क्लीन, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। उसके बाद उन्होंने मेरा नंबर विक्टिम को दे दिया। उसका कॉल आया कि सर हम घर में बात नहीं कर पा रहे, डरे डरे घूम रहे हैं। किसी से कोई भी बात करता है तो वो सब सुन लेता है और फ़ौरन उसका मैसेज आ जाता है। मैंने पूछा वो आपसे बात भी करता है? वो बोले हाँ। मैंने कहा किस नंबर से वो आपके साथ बात करता है? वो बोला किसी की भी नंबर से। जिस फ़ोन से वो बात करता है वो मेरे सामने पड़ा होता है और उससे मैसेज आ जाता है, मैं उसे जवाब देता हूँ। वो सब ऑटोमेटिक कंट्रोल कर रहा है। वो विक्टिम काफ़ी घबराया हुआ था, बोल रहा था कि मैंने वाईफाई बदलवाया, फ़ोन फॉर्मेट किए और प्रॉब्लम ख़त्म नहीं हो रही। महीना 1.5 महीना हो गया, परेशान हो गए सब। ऑफिसर कहता है कि मुझे बड़ा अजीब लगा और ये मेरे लिए एक चैलेंज था। मैंने उस विक्टिम को बुलवाया और वो सैटरडे को मेरे पास आया। मैंने उसे कहा शुरू से बताओ कब से हो रहा है, और मैंने बोर्ड पे चार्ट बनाना शुरू किया। वो बोला ये शुरू हुआ 21 जनवरी 2021 से। मैंने कहा पहला मैसेज क्या आया? वो बोला पहला मैसेज मेरे फादर को मेरी वाइफ के नंबर से आया। मैंने पूछा मैसेज में क्या था? वो बोला कि उसमें लिखा था कि तुमने पड़ोस में 6 साल की बच्ची को डांटा है, उसे पैर छू के माफ़ी मांगो वरना बैंक अकाउंट खाली कर दूंगा। मेरे फादर को बड़ा अजीब लगा। उसने मेरे वाइफ को बुलाया कि ये मैसेज क्यों भेजा। वाइफ ने कहा मैंने तो नहीं भेजा। उसके फ़ोन में देखा तो मैसेज नहीं था। मेरे फादर ने वापस मैसेज किया कि कौन हो तुम? उसने कहा कि मैं हैकर हूँ जिसने तुम्हारे सारे फ़ोन हैक किए हुए हैं। जो कह रहा हूँ वो करो वरना गया बैंक अकाउंट। मेरे फादर ने कहा कि देखो मैं बड़ा हूँ, मैं डांट सकता हूँ। उसने कहा कोई बड़ा छोटा नहीं होता, पैर छू के माफ़ी मांगो। अब चूंकि थ्रेट ऐसा था तो मेरे फादर ने उस बच्ची को बुलाकर माफ़ी मांग ली। उसके बाद फ़ौरन मैसेज आया कि अच्छा किया, अब की बार छोड़ रहा हूँ, अगली बार देखता हूँ। मज़ीद बताया कि शॉकिंग बात ये थी कि एक्चुअल वर्ल्ड में जो कुछ हो रहा था उसे वर्चुअल वर्ल्ड में कैसे पता चल रहा था। ऑफिसर ने कहा कि मैं सब कुछ लिखता रहा। मैंने पूछा उसके बाद क्या हुआ? तो विक्टिम ने कहा उसके बाद रोज़ाना मैसेज करता था। मैं एक दफ़ा छत पे गया, मेरे वाइफ़ के नंबर से मुझे मैसेज आया कि अब तक सोई क्यों नहीं हो? मैं जल्दी से नीचे आया, वाइफ़ का फ़ोन देखा तो वो बंद था और वाइफ़ सो रही थी। मैं हैरान था तो चुप करके सो गया। बोला अगले दिन मैसेज आया कि अच्छा भाभी जी किचन में है, तो मैं भाग कर गया। मैंने देखा कि वो वाक़ई किचन में थी। मैं परेशान था कि ये सब कुछ ऐसे कैसे पता चल रहा है। एक दफ़ा इंश्योरेंस वाला आया, उसकी बाइक की पिक्चर मुझे भेजी कि अच्छा इंश्योरेंस वाला आया है, मतलब वो कैमरा देख सकता है, किसी भी एंगल से पिक्चर ले सकता है। फिर बात यहाँ तक आई कि बेडरूम में पंखा चल रहा था, उसकी पिक्चर निकाल कर भेजी। वो किसी को भी किसी नंबर से मैसेज भेज देता था। कहते हैं कि एक दफ़ा मेरा छोटा भाई आया दिल्ली से, तो उसके लिए हम लड़की देखने गए और जब वापस आए तो मेरे भाई ही के नंबर से मुझे मैसेज आया कि ये लड़की अच्छी है जिसको तुम देख कर आए हो और उसको हाँ कर लो। मैं इसका एक्स बॉयफ्रेंड हूँ। और कहा कि मैंने ये बात किसी को बताई ही नहीं थी कि हम लड़की देखने जा रहे हैं। फिर कहा कि मेरे भाई जब वापस जा रहे थे तो मेरे भाई को मैसेज आया कि आपके फादर एक्सपायर हो गए। अब वो सबको कॉल लगा रहे हैं, किसी का कॉल नहीं लग रहा। जब वो वापस आए तो सब कुछ नॉर्मल था और ये हमारे साथ लगातार हो रहा है। ऑफिसर कहता है कि मैं सब कुछ लिखता जा रहा था। फिर मैंने पूछा कि 21 जनवरी से पहले कुछ हुआ है? वो बोले हाँ हुआ है। 21 जनवरी से पहले हमें अमेज़न से गिफ्ट्स आते थे कैश ऑन डिलीवरी पर। मेरे नंबर से मेरी वाइफ या मेरे फादर के नाम से बुक होते थे और हम इन्हें मना करते थे कि हमने तो बुक ही नहीं किए, हमें नहीं चाहिए। उसके बाद उन्होंने हमें ब्लैक लिस्ट कर दिया। मैंने पूछा उसके बाद क्या हुआ? उसने कहा कि उसके बाद डोमिनोज से पिज़्ज़ा आने लगा। हर रात 8 बजे हमारे नंबर से ही बुक होता था। हम उन्हें मना करते और वो हमसे झगड़ते कि पहले ऑर्डर कर लेते हो उसके बाद मना करते हो, और उन्होंने भी हमें ब्लैक लिस्ट कर दिया। ऑफिसर कहता है
کہ میں سب کچھ نوٹ کرتا رہا۔ میں نے کہا تمہارے آس پاس پڑوس میں جو کوئی بھی ہو سب کا ڈیٹیل دے دو۔ اس نے بتایا کہ ایک اور واقعہ ہوا تھا، ایک دفعہ میسج آیا کہ تمہارا بیٹا آنگن میں بیٹھا ہوا ہے، اس پر میں نے سنائپر لگایا ہوا ہے، تمہارے پاس 30 سیکنڈز ہے، اسے بچا لو نہیں تو اڑ جائے گا۔ بولے گھر میں بھگدڑ مچ گئی۔ میں نے جب بیٹا دیکھا تو وہ آنگن میں بیٹھا تھا، میں فوراً سے اٹھا اور اسے اندر لے گیا۔ آفیسر کہتا ہے کہ میں نے سوچا سنائپر گن یہ تو پب جی میں ہوتا ہے۔ کئی جگہ پر اس نے سپیلنگ مسٹیکس کی تھی، ہندی کو رومن انگلش میں لکھا تھا۔ ایسے کر کے میں کنیکٹ کرنے لگا۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ کوئی 13-14 سال کا بچہ کر رہا ہے۔ میں نے جب اس وکٹم کو بتایا تو اس نے بتایا کہ 13-14 سال کا بچہ پورے محلے میں نہیں ہے۔ بولے سر آپ ڈھونڈ نہیں پا رہے ہو، ہیکر تھوڑا سمارٹ ہے اس لیے آپ کہانی بنا رہے ہیں۔ افسر نے کہا کہ مجھے یہاں پر اپنی بے عزتی محسوس ہوئی۔ پھر میں نے ساری ٹیم کو اکٹھا کیا اور کہا کہ سارے اپلیکیشن چیک کر لو کہ کس فون میں کتنی اپلیکیشن ہے اور اس کی ٹیبل نکال کر مجھے دے دو۔ انہوں نے وہ ٹیبل نکال کر دیا تو میں نے ایسے سارے اپلیکیشن دیکھے جو سارے فونز میں کامن تھے۔ بہت سارے اپلیکیشن سامنے آئے جیسے واٹس ایپ، فیس بک جو سب میں کامن تھے۔ میں دیکھتا گیا تو مجھے ایک اپلیکیشن دکھی جو سارے فونز میں کامن تھی، وہ تھی پیرالل اسپیس۔ تب تک مجھے بھی نہیں پتا تھا کہ پیرالل اسپیس کیا ہوتی ہے، اس لیے میں اسے اگنور کیے جا رہا تھا۔ اب پیرالل اسپیس کیا ہوتا ہے؟ پیرالل اسپیس آپ کے فون میں ایک اور فون بنا لیتا ہے۔ اگر آپ اپنے فون میں پیرالل اسپیس انسٹال کر لیں تو آپ اپنے فون میں ایک اور واٹس ایپ انسٹال کر سکتے ہیں۔ اب ہوا یہ تھا کہ اکتوبر 2020 سے واٹس ایپ نے ملٹیپل ڈیوائس سپورٹ کرنا شروع کیا تھا۔ واٹس ایپ نے بیٹا ورژن دیا تھا، اس سے پہلے ایک ہی نمبر پر ایک ہی واٹس ایپ چلتا تھا، لیکن اکتوبر 2020 میں واٹس ایپ نے یہ ریلیز کیا کہ ایک نمبر 2 ڈیوائس پر بھی چل سکتا ہے۔ تو ہر فون کے اندر 2 واٹس ایپ چل رہے تھے۔ جو دوسرا واٹس ایپ پیرالل اسپیس میں چل رہا تھا وہ گھر کے کسی دوسرے فون کا تھا، جو دوسرا واٹس ایپ پیرالل اسپیس میں چل رہا تھا وہ گھر کے کسی اور فون کا تھا۔ تو بچے کے ہاتھ میں ایک فون ہوتا تھا، جو دوسرا واٹس ایپ پیرالل اسپیس میں تھا وہ والا فون سامنے ہوتا تھا، اس کے نمبر سے کسی کو میسج کر دیتا تھا تو لوگ گھبرا جاتے تھے کہ بھیجنے والا فون بھی سامنے ہے۔ تو میں نے انہیں بتایا کہ آپ کے موبائل میں پیرالل اسپیس انسٹال ہے، آپ کو یہ بات پتہ ہے؟ وہ بولے نہیں سر، ہم تو یہ نہیں جانتے تھے کہ کس نے انسٹال کیا۔ میں نے کہا یہ خود تو انسٹال نہیں ہوتا، کسی نے تو ٹچ کیا ہوگا آپ کے فون کو، تبھی تو انسٹال ہوا ہے۔ سب کے فون چیک کیے اور جو واٹس ایپ پیرالل اسپیس میں چل رہا تھا وہ بھی دیکھا اور وہ میسیجز بھی دیکھے جو کیے گئے تھے۔ پھر میں نے اس بچے کا فون چیک کیا جس میں وہ آن لائن کلاسز لیتا تھا، تو اس بچے کے فون میں نے کچھ ویڈیوز دیکھے جو ڈاؤن لوڈ ہوئے تھے، جو 12-13 ویڈیوز ہاؤ ٹو ہیک واٹس ایپ اور ہاؤ ٹو ہیک فونز کے نام سے تھے۔ میں نے اس کے فادر کو دکھایا کہ دیکھو تمہارا بیٹا یہ دیکھ رہا ہے، تو وہ اور غصہ ہو گئے کہ ہاں دیکھ رہا ہے تو کیا غلط کر رہا ہے۔ گھر میں سب پریشان ہیں، سب کے فون ہیک ہو رہے ہیں، وہ ڈھونڈ رہا ہے کہ کیسے ہیک ہوتے ہیں تاکہ ہیلپ کر سکے۔ تو میں خاموش ہو گیا کہ بات تو صحیح ہے۔ میں نے کہا کہ بچہ کتنے سال کا ہے؟ کہا 9 سال کا ہے، کیسے کرے گا یہ سب کچھ؟ آپ ایسے ہی شک کر رہے ہیں۔ تو میں خاموش ہو گیا کہ واقعی ایک 9 سال کا بچہ کیسے کرے گا یہ سب کچھ۔ میں نے اس بچے کا فون دوبارہ چیک کیا، جو ویڈیوز ڈاؤن لوڈ کیے گئے تھے وہ سارے 21 جنوری سے پہلے کے تھے، یعنی ساری ویڈیوز 21 جنوری سے پہلے ڈاؤن لوڈ کیے گئے تھے۔ میں نے اس کے فادر کو کہا کہ سر ایک بات بتائیے، آپ نے کہا کہ پہلا میسج 21 جنوری 2021 کو آیا، تو یہ بچہ 21 جنوری سے پہلے یہ ویڈیوز کیوں دیکھ رہا تھا؟ اس وقت اسے پہلی بار لگا کہ میں کوئی سینسیبل بات کر رہا ہوں۔ اس نے کہا بات تو تم صحیح کر رہے ہو، 21 جنوری سے پہلے تو کسی کو بھی پتہ نہیں تھا کہ ایسا ہو رہا ہے، پھر 21 جنوری سے پہلے یہ ویڈیوز کیوں دیکھے گا؟ آفیسر کہتا ہے کہ میں پھر اس موبائل کا ڈیلیٹڈ ڈیٹا ریکور کیا اور ساتھ میں براؤزنگ ہسٹری بھی چیک کی اور اچھی طرح سکین کیا، فورانزک کی، تو جو کچھ دیکھنا شروع ہوا ہم اور حیران ہو گئے کہ بچہ تو بہت سمارٹ ہے، یہ تو پتہ نہیں کس کس گروپس میں جڑا ہوا ہے۔ میں نے پھر پوچھا کہ 9 سال کا ہی ہے؟ تو کہتا ہے کہ ہاں 9 سال کا ہی ہے۔ مجھے اس وقت اس بچے پر بہت غصہ آیا اور دل کرتا تھا کہ میں اس کے ٹانگیں توڑ دوں کہ پورے گھر کو 1.5 مہینے سے پریشان کر کے رکھا ہے۔ تو ہوتا اس طرح تھا کہ فون کہیں آپ کا پڑا ہوا ہے اور اس پر OTP آتا ہے تو کوئی بھی دیکھ سکتا ہے، تو اگر ساتھ میں بچہ کھڑا ہو جائے تو آپ اس پر شک بھی نہیں کر سکتے اور آپ کا OTP چوری ہو جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ OTP چوری کرنے کے 12 طریقے ہیں اور وہ 12 طریقے میں نے بچوں سے سیکھے ہیں۔